पाकिस्तान और तालिबान हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात दोबारा शुरू हो गए। ज़राए के मुताबिक साजिशों की दरख्वास्त और तालिबान के इसरार पर दोबारा मुज़ाकरात शुरू हुए। इस्तांबुल में साजिशों की मौजूदगी में मुज़ाकरात जारी। इस्तांबुल में गुज़श्ता मुज़ाकरात एतवार 4 रोज़ जारी रहे। अमल को दोबारा जारी रखकर अमन को एक और मौका देने का फैसला किया। ने जोर दिया कि अफगानिस्तान दहशत गर्दों के खिलाफ वाज़ेह, काबिल तस्दीक और कार्रवाई करे। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ। ISPR के मुताबिक फितनतुल हिंदुस्तान के 18 दहशत गर्द हलाक। कोयटा के इलाके चलतन में 14 खारजी मारे गए। जिला केच में ऑपरेशन के दौरान 4 खारजी हलाक हुए। हलाक दहशत गर्दों से असलहा, गोला बारूद बरामद। हलाक दहशत गर्द मुतादिद तकरीबी कार्रवाइयों में मुलविस थे। दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन किया गया। मजीद भारतीय हिमायत याफ्ता दहशत गर्दों की तलाश के लिए ऑपरेशन जारी। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म का दहशत गर्दों के खिलाफ 2 कामयाब कार्रवाइयों पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। आसिफ अली जरदारी ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस के इलाके में क्लियरेंस दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के अज़्म की अक्कास है। शहबाज शरीफ बोले, दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। सिक्योरिटी फोर्सेस के अज़्म व हौसले को सलाम पेश करते हैं। मुल्क से हर किस्म की दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई भी सरज़मीन हो, चाहे अफ़गानिस्तान की हो, कोई भी फोर हो, चाहे अफ़गानिस्तान की हो, चाहे वो प्रॉक्सी हो, वो नहीं इस्तेमाल होने चाहिए। जब भी कोई इस्तेमाल होगा हम उसका डट कर मुकाबला करेंगे। लेकिन देखो, मुज़ाकरात होने चाहिए, बातचीत होनी चाहिए, लेकिन वो लोग, दुनिया जो है ना, वो पाकिस्तान की कमज़ोरी भी न समझे और बातचीत की कोशिश करनी चाहिए। जितना अलाट एट स्टेक होता है इतनी ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए। पाकिस्तान के अफ़गानिस्तान के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए। पाकिस्तान किसी भी मुल्क को भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखता है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान की कैपिटल टीवी से खुसूसी गुफ्तगू। कहा, अडयाला जेल इंतजामिया को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल करना चाहिए। अदालत ने वज़ीर आला सुहेल आफरीदी और दीगर पार्टी रहनुमाओं को मुलाकात की इजाज़त दी थी। पार्टी में एक दूसरे पर गैर ज़रूरी तनकीद नहीं होनी चाहिए। असेंबली फ्लोर पर मैं कह चुका हूं कि पाक अफगान जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो खुशाइंद हैं, लेकिन हमारे खदशात मौजूद हैं क्योंकि मेन स्टेक होल्डर यहाँ खैबर पख्तूनख्वा है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम है। उनको किसी भी मुज़ाकरात में या किसी भी फैसले में एतमाद में नहीं लिया गया था, चूँकि हमने बार बार ये वाज़ा किया था कि हमें एतमाद में लिया जाए। खुशाइंद है, मौजूद हैं, हमें एतमाद में नहीं लिया गया। इसके एक होल्डर्स हैं। पाकिस्तान को अपने मफादात को देखना होगा। कोई मुल्क किसी का सगा नहीं होता। अफगानिस्तान में हमारा कोई ऐसा मुफाद नहीं जिससे ज्यादा फायदा हो या नुकसान। अवाम के फैसले बंद कमरों में नहीं होने चाहिए। तौहीन अदालत केस के लिए मुझे साइन शुदा फैसला नहीं दिया जा रहा था। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के बाहर मीडिया से वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर पीपल्स पार्टी और नून लीग में डेडलॉक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आज मुलाकात तय। बिलावल वफ़द के हमरा वज़ीर आज़म हाउस पहुंचेंगे। आज़ाद कश्मीर में बनने वाली हुकूमत से मुतालिक बातचीत। बिलावल भुट्टो शहबाज शरीफ को आज़ाद कश्मीर के नए वज़ीर आज़म से मुतालिक एतमाद मिलेंगे। बिलावल भुट्टो को नून लीग को आज़ाद कश्मीर का भी खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की पर इंतखाबात ज़िमनी इलेक्शन के लिए तर्जमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पोलिंग 4 बजे तक बिला ताअत्तुल जारी रहेगी। हुकूमत और अपोजिशन के 2 उम्मीदवारों में 1-1 PTI की हिमायत याफ्ता खुर्रम ज़ीशान और अपोजिशन जमातों के मुश्तरका उम्मीदवार ताज मोहम्मद ANP ने इंतखाबात में हिस्सा न लेने का फैसला किया है।
وزیر پنجاب مریم نواز کر ملک محمد احمد خان کی ملاقات، صوبے کی مجموعی سیاسی و انتظامی صورتحال پر تبادلہ خیال، قانون سازی کے مراحل اور ایوان کی کارروائی سے متعلق تفصیلی گفتگو، صوبے بھر میں امن و امان کی صورتحال خراب کرنے والوں سے سختی سے نمٹنے پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ نے کہا صوبے میں امن و امان کی صورتحال کنٹرول میں ہے، انتشار کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پنجاب میں کاروبار کا بہترین پوٹینشل موجود، سرمایہ کاروں کو فائدہ اٹھانا چاہیے۔ 26 نومبر احتجاج کیس، بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان وارنٹ گرفتاری کی تعمیل کرنے کے باوجود عدالت پیش نہ ہوئی۔ ازداد دہشت گردی عدالت نے علیمہ خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری دوبارہ جاری کر دیے۔ علیمہ کا قومی شناختی کارڈ، پاسپورٹ ڈیجیٹل بلاک کر دیے گئے۔ رپورٹس عدالت میں جمع، عدالت نے علیمہ خان کے بینک اکاؤنٹ سے متعلق اسٹیٹ بینک حکام سے دوبارہ رپورٹ طلب کر لی۔ سماعت 3 نومبر تک ملتوی۔ افغان شہری کو پاکستان اوریجن کارڈ کے اجراء فیصلے کے خلاف سماعت، سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا۔ فری کین کو نوٹس جاری، دوران سماعت جسٹس مسرت ہلالی نے استفسار کیا کہ شہریت کس گراؤنڈ پر دی جا سکتی ہے، کل کتنے درخواست دار ہیں۔ یہ تو وہ درخواست دار ہیں جو سامنے آ گئے، دیکھنا چاہیے کوئی شخص دیوار پھلانگ کر آیا یا دروازہ پھلانگ کر۔ جسٹس شاہد وحید کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے خلاف متنازع ٹویٹ کیس، ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا پر فرد جرم عائد، ملزمان کا صحت جرم سے انکار۔ عدالت نے اگلی سماعت پر استغاثہ کے تمام گواہوں کو طلب کر لیا۔ عدالت کا ہادی علی چٹھا کو دوبارہ ضمانتی مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ ہادی علی چٹھا نے موقف اپنایا، میں مچلکے نہیں بھروں گا، آپ نے سال جیل میں رکھنا ہے رکھیں، آپ نے کل غیر قانونی کام کیا۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد افضل مجوکا نے سماعت کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی چینی صدر شی جن پنگ سے اہم ملاقات، امریکہ اور چین میں 1 سالہ تجارتی معاہدہ طے، ٹیرف میں 10% کمی کا اعلان۔ صدر ٹرمپ نے کہا چینی صدر سے ڈیل ہو گئی، جلد دستخط کریں گے۔ چینی صدر شی جن پنگ کی تعریف کرتے ہوئے ٹرمپ نے کہا یہ اعزاز ہے کہ میں آج اپنے پرانے دوست کے ساتھ ہوں۔ چینی صدر نے صدر ٹرمپ کی امن کے لیے کوششوں کو سراہا، کہا غزہ میں سیز فائر کروانے پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ساؤتھ کوریا ایپک سی او سمٹ میں امریکی صدر کا مودی پر تنزیہ وار خونی قاتل قرار دے دیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پاک بھارت جنگ بندی میں فیصلہ کن کردار ادا کرنے کا دعویٰ ایک بار پھر دہرا دیا۔ نہیں، ہم لڑیں گے۔ میں نے سوچا کیا یہ وہی شخص ہے جسے میں جانتا ہوں؟ ٹرمپ کا مودی کی نقل اتارتے ہوئے طنزیہ انداز۔ ٹرمپ کے حالیہ تبصرے نے بھارت کو امریکہ تعلقات میں گہری درار اور مودی کے دوگلے پن کو پھر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے فوج کو فوری طور پر جوہری ہتھیاروں کی ٹیسٹنگ کا حکم دے دیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر پیغام میں کہا محکمہ جنگ کو نیوکلیئر ہتھیاروں کی ٹیسٹنگ کا حکم دے دیا ہے، یہ عمل فوری طور پر شروع کیا جائے گا۔ امریکہ کو ان ممالک کے مقابلے میں برابر کی سطح پر ہونا چاہیے جو یہ پروگرام رکھتے ہیں۔ دنیا میں امریکہ کے پاس سب سے زیادہ ہتھیار ہیں، دوسرے ملکوں کے پاس ٹیسٹنگ پروگرام موجود نہیں۔ قطر اور یورپی یونین کی غزہ میں اسرائیلی حملوں کی مذمت، قطر نے اسرائیلی حملوں کو مایوس کن اور پریشان کن کیا۔ غزہ پر اسرائیلی حملے جنگ بندی معاہدے کی کھلی خلاف ورزی ہیں، حماس واضح کر چکی وہ غزہ حکومت چھوڑنے پر آمادہ ہے۔ قطری وزیر اعظم کا بیان، کہا جنگ بندی معاہدے کی پابندی ہی طویل المدتی امن کا واحد راستہ ہے، واشنگٹن بھی معاہدے کا پابند ہے۔ ادھر برطانوی وزیر اعظم نے بھی اسرائیلی حملوں پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی ہٹ دھرمی، اپنے ہی فوجیوں کے لیے جان لیوا ثابت ہونے لگے۔ غزہ جنگ نے اسرائیلی فوجیوں کو نفسیاتی مریض بنا دیا۔
मासूम फलस्तीनियों की बददुआएं लगने लगीं। सेहूनी फौज 2 साल से जारी जंग की वजह से ज़हनी बीमारियों में मुब्तला। गुज़श्ता 18 माह के दौरान 279 इसराइली फौजी खुदकुशी की कोशिश कर चुके। खुदकुशी की कोशिश करने वालों में से 36 जानें गंवा बैठे। इसराइल के रिजर्व फौजी भी खुदकुशियों पर मजबूर हो गए। स्मोक की शिद्दत में खतरनाक हद तक इजाफा। लाहौर बदस्तूर दुनिया के आलूदा शहरों में सरे फहरिस्त। एयर क्वालिटी इंडेक्स 485 रिकॉर्ड। दिल्ली 445 AQI के साथ दूसरे नंबर पर बराजमान। फैसलाबाद, गुजरांवाला, सियालकोट और मुल्तान में फिजा इंतहाई मुज़र सेहत हो गई। फैसलाबाद क्वालिटी इंडेक्स 833 तक पहुंच गया, गुजरांवाला 764 और मुल्तान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 305 रिकॉर्ड। महकमा माहौलियात की इंसदाद स्मोग ने इक़दाम तेज कर दिए। और मारूफ मौसीकार और लाजवाल गीतों की धुनें तरतीब देने वाले ख्वाजा खुर्शीद अनवर को रुखसत हुए 41 बरस बीत गए। अजीम मौसीकार ने हारमोनियम या किसी दूसरे साज के बजाय माचिस की डिबिया पर भी मकबूल धुनें तख्लीक की। मजमूई तौर पर 28 फिल्मों की मौसीकी तरतीब दी। फिल्म कोयल, चिंगारी, इंतजार और हीर रांझा की धुनें आला फनी इस्तेदाद की गवाह हैं। फिल्म हीर रांझा के मकबूल गीत सोन वंजली दी मिठड़ी तान में लाजवाल शोहरत बख्शी।